बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अब हुकूमत थोड़ी सी परेशान है और उस परेशानी में अब अपनी तरफ से एक बार फिर दोबारा से वोट को इज्जत दो और अवाम के दरमियान एक कोशिश की जा रही है अपने आप को इनकलाबी साबित करने की। अदनान आदिल साहब ने ट्विटर के ऊपर लिखा कि अब मियाँ साहब ये चाहते हैं कि कोई हादसा हो जाए और वो मजलूमियत का कार्ड लेके अवाम के अंदर आ जाए, और उसकी पहली बुनियाद रख दी गई है। आप जानते हैं कि इमरान खान को हुकूमत से निकालने की क्या सजा दी गई। इमरान खान की सजा सिर्फ और सिर्फ ये थी कि जी आप रूस क्यों गए, और यहां से कुछ जो बताने वाले थे उन्होंने अमेरिका को कन्वे ये किया कि हम नहीं जाना चाहते थे रूस, लेकिन ये इमरान खान का यकतरफा फैसला था जिसपे इमरान खान कहते हैं कि मैं यहां से तमाम स्टेक होल्डर से पूछ कर गया, वहां जाके कॉल की जब ये सारा उस दिन हमला हो गया कि देखें अब हमें मुलाकात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मुलाकात तय थी। तो उस पर इमरान खान के मुताबिक तमाम स्टेक होल्डर्स ने कहा कि हमें मुलाकात के लिए जाना चाहिए क्योंकि मुलाकात ऑलरेडी शेड्यूल्ड है। लेकिन उसके बाद खान साहब ने दो बातें की थी। दूसरी दो बातों में पहली बात यह थी कि चूंकि उस वक्त तेल की कीमतें दुनिया में बहुत ज्यादा हो रही थी, तो रूस ने पाकिस्तान को तकरीबन 30% डिस्काउंट के ऊपर तेल की ऑफर की या बातचीत इन दोनों के दरमियान हुई। उस वक्त कोई मानने को तैयार नहीं था। ये कहता जी इमरान खान सियासी एक जुआ खेल रहे हैं, सियासत की बातें कर रहे हैं। लेकिन दूसरी बात थी गंदम, कि अगर हमें गंदम खरीदनी है तो वो दोनों चीजें हमें सस्ती कीमत के ऊपर दे रहे हैं। लेकिन इन्होंने कहा नहीं जी हम ये करेंगे तो अमेरिका हम वेंटिलेटर के ऊपर हैं, अमेरिका वेंटिलेटर्स हटा देगा। अब जब ऐसे में मैंने आपको खबर पिछली वीडियो में डिटेल में दी कि आईएमएफ जो है वो कह रहा है कि आप कोई 800-900 अरब रुपए का एक मिनी बजट लेके आए, मजीद टैक्सेस लगाएं, और वो कह रहे हैं कि फिलहाल हमारा मिशन नहीं आएगा, मुज़ाकरात नहीं होंगे। तो अब एक बार फिर इन्होंने वो अपने बयानिए को और वो क्या कहते हैं कि मज़ामत को टाकी शाकी मारना शुरू की है। और जनाब इस वक्त बताया यह गया है कि जो इसहाक डार साहब हैं वो ये फरमा रहे हैं कि हमने अमेरिका को बता दिया है कि वो हमें रूस से तेल खरीदने से नहीं रोक सकता और जल्द इस बारे में ये मामलात खरीदारी के मुमकिन हो जाएंगे। पहली बात तो ये है कि इसहाक डार साहब को ये अंदाजा है कि वो अपने वजीर दिफा साहब की गुफ्तगू सुन लें। ये बता दिया अमेरिका के हवाले से कम इस पोजीशन में ये हुकूमत नहीं है, ना ही हम ओवरऑल तौर रियासत उनको कर सकते हैं। वो जो अमेरिका को बता सकता था उसको आपने इक़्तिदार से निकाल दिया हुआ है। फिलहाल आप तो कोई तरला मिन्नत कर सकते हैं, अगर तरला मिन्नत, और उनका जी हमें अमेरिका ने कहा है कि हम इस मामले को G20 में लेके जा रहे हैं और वहां पे हम तय करेंगे जी ये प्राइसेस हैं और इससे कोई महंगा नहीं खरीद सकते और हम रेट तय करेंगे। अब हुकूमत ही आई है अप्रैल में और नवंबर के आज 13 तारीख है, यानी नवंबर का आधा महीना भी गुजर गया और अब तक कोई डेवलपमेंट नहीं हुई। लेकिन अब ये इस दौरान ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि देखें हम बिल्कुल अमेरिका के सामने और हम अपने मफादात के ऊपर कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। जो कि आपको नजर नहीं आ रहा, वो हमें नजर आ रहा है कि आईएमएफ आपको पैसे नहीं दे रहा और आईएमएफ कह रहा है कि ये काम करें और आप वहां पे उनको दावे वादे करते रहे। अब वो बात सुन नहीं रहे। पहले तो आपने बढ़के मार ली कि आपका 25 साल का एक्सपीरियंस है, अब वो 25 साल का एक्सपीरियंस हमें नजर नहीं आ रहा। दूसरी जाने एक और खबर ले लें कि खिचड़ी पक रही है और खिचड़ी पकते हुए मुसलसल खबरें आ रही हैं। वो जाहिर बात है अपॉइंटमेंट का मामला है। अपॉइंटमेंट का मामला सिर्फ 16 दिन बाकी रह गए हैं। 13 तारीख हो चुकी है। हमें पहले बताया गया था अक्टूबर का आखिरी हफ्ता, फिर बताया गया नहीं जी नवंबर का पहला हफ्ता जो है उसके अंदर सब चीजें समरी मूव हो जाएगी, प्रोसेस शुरू हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अब वजीर आजम साहब जो हैं वो घर से निकलते हुए एयरपोर्ट जाने लगे तो रस्ते में उन्हें तेज बुखार हो गया। तो तबीयत जब खराब हुई तो ये नहीं कहा गया कि आप मेडिसिन लें और आप पहुंच जाएंगे पाकिस्तान। उनका नहीं जी, 2 दिन मजीद रेस्ट करते हैं। तो 2 दिन के बाद अब खबर इस वक्त ये है कि आज इतलात ये हैं कि उन्होंने वहां से रवाना होना है। आखिरी लम्हे तक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी तक वो रवाना नहीं हुए। शायद आप वीडियो देख रहे हो तो शायद वो रवाना हो चुके हों। तो खबर ये आ रही है कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान 5वीं मुलाकात होने के बाद ही वो पाकिस्तान के लिए रवाना होंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा हो क्या रहा है कि आप उस चीज को लेके उसको रवानगी जो है वो नहीं हो पा रही। अब इस हवाले से जो अपॉइंटमेंट के ऊपर जो खबर है वो खबर ये है कि चूंकि दोनों जानिब से वॉइस आर्मी चीफ की बातें हो रही हैं, तो खबर यह है कि जिस तरह मैंने आपको बताया था कि इस्टेब्लिशमेंट ये सोच रही है और इस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोग इस डिसीजन के साथ हैं और शायद 29 वाली हुकूमत की ख्वाहिश पूरी ना हो। लेकिन हुकूमत भी जारी बात है जिद बनाए हुए हैं। वो कहते हैं जी अगर हमने करना है तो हमने नंबर 1 को ही अपॉइंट करना है और ये हम उस चीज को करेंगे। हुकूमत जाती है तो जाए और वो जो उनको सानिया या हादसा चाहिए वो करवाना चाहते हैं। अब खबर इस वक्त ये आई है कि हुकूमत ने यह फैसला किया है, चूंकि रिटायर हो जाना है 27 तारीख को जनरल आसिम मुनीर ने और 29 को रिटायर होना है जनरल बाजवा ने,
تو یہ 2 دن کیسے گزارنے ہیں؟ کیا جنرل باجوہ سے استعفیٰ لینا ہے؟ کیا جنرل باجوہ کو جلدی ریٹائر کرنا ہے؟ کیا کرنا ہے؟ تو اب اطلاعات یہ آئی ہیں کہ حکومت نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ یوں کریں کہ آپ وائس آرمی چیف لگا دیں جنرل عاصم منیر کو، اور 29 تاریخ کو جب آپ ریٹائر ہو جائیں گے تو جنرل عاصم منیر جو ہیں جی وہ وائس آرمی چیف سے فل آرمی چیف بن جائیں گے، اور آپ کو ان کی ریٹائرمنٹ کا آرڈرز بھی نہیں نکالنے پڑیں گے اور آپ کو یہ کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ لیکن میں پھر کہوں گا کہ نروس کی گیم ہے جو دونوں جانب سے دونوں اپنے اپنے گھوڑے دوڑا رہے ہیں، اور یہ اب ایک لیٹسٹ ڈیولپمنٹ جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں وہ یہی ہے کہ جنرل عاصم منیر کا نام وائس آرمی چیف کے لیے ریکمینڈ کر دیا گیا ہے حکومت کی طرف سے، اور وہ سمجھتے ہیں اب کہ اس میں یہ ایک چوائس ہے جس میں اسٹیبلشمنٹ کرے اور ہم نے ہر صورت اپنی مرضی کا نامی ہے۔ اب اگلا ہفتہ جو ہے، اگلا آج سے ایگزیکٹ 20 تاریخ تک چیزیں بہت کلیئر ہو جائیں گی، کیونکہ تب تک جنرل وسیم اشرف صاحب ریٹائر ہو چکے ہوں گے اور سینیورٹی لسٹ تبدیل ہو چکی ہوگی، تو اس وقت دیکھیں گے کہ گورنمنٹ کیا کرتی ہے۔ تو یہ میچ تو ہو گیا۔ دوسری جانب آج میچ جو میلبرن کے اندر تھا پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان، پاکستان یہ میچ ہار گیا ہے۔ اس کے اندر خاص کر جو انڈینز ہیں وہ سب سے ایک جس کو کہتے ہیں گھٹیا پن اور ٹرولنگ اپنی طرف سے ٹیم پاکستان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ ان کی ٹیم سیمی فائنل سے باہر ہو چکی ہے، اور پاکستان کی ٹیم الحمدللہ آج رنر اپ کے طور پہ دوسری بیسٹ ٹیم کے طور پہ ٹھیک ہے۔ پاکستان کے جو بیٹسمین ہیں وہ اچھا نہیں کھیلے، جس طرح سے سکور بہتر ہونا چاہیے تھا وہ سکور بہتر نہیں تھا۔ اگر یہی 150 160 کے درمیان سکور ہوتا تو پاکستان بالکل مکمل طور پہ جیت چکا ہوتا۔ بھوگلے جو ان کے اپنے انڈین ہیں، ان کا ٹویٹ آیا، انہوں نے کہا کہ جس طرح سے پاکستان نے 138 رنز کو اس کا کیا، ان کا کریڈٹ ٹو پاکستان، few teams would have defended 137 the way they did, best bowling team۔ اچھا، دوسری جانب اندازہ کریں کہ وہاں پہ عرفان پٹھان جیسے لوگ ہیں، ان کا جی this has been a graceful world cup victory for team England, well played، اور میں نے اس پہ لکھا، میں نے کہا disgraceful loser Indian۔ اب ان کو تکلیف یہ ہو رہی ہے کہ جناب وہ خوش ہیں پاکستان کی ہار کے اوپر، کہ ان کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان کی ٹیم، اللہ کا شکر یہ ہے کہ ہم نے یہ فائنل کھیلا ہے، ہم نے ایشین کپ کا فائنل کھیلا ہے، ہم کنٹینیوسلی کم از کم ناک آؤٹ میچز میں جا رہے ہیں، ہم فائنل سٹیج تک جا رہے ہیں۔ ہار جیت کھیل کا ایسا ہوتا ہے، انگلینڈ بھی بہت سارے فائنل ہارا ہے، کوئی پہلی بار تھوڑی وہ جیتے ہیں۔ پھر دوسری جانب محمد شامی ہیں، انہوں نے شعیب اختر کی ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا اور کہا جی سوری بردر، اٹس کال کارما۔ تو دوسری جانب بہت ساری اس قسم کی، جب یہی شامی جس کو انڈین نے ٹرول کیا تھا مسلمان ہونے کی بنیاد پہ، تو رضوان نے اس کے لیے بیسٹ والا کیا تھا۔ تو انڈینز بیسیکلی اس چیز کو ٹرولنگ کرنے والی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انگلینڈ نے آج بہتر پرفارم کیا، ان کا بالنگ پلان، ان کا بیٹنگ پلان پاکستان سے کئی درجے بہتر تھا، لیکن پاکستان میں تھوڑی سی قسمت کا بھی ساتھ نہیں دیا۔ اگر آپ دیکھیں تو شاہین افریدی، جہاں پہ ابھی میچ اس وقت تک ون سائیڈڈ نہیں ہوا تھا، شاہین افریدی کا میچ اوور ٹرننگ پوائنٹ ہو سکتا تھا، لیکن وہ زخمی ہو گئے۔ اس کے باوجود پاکستان پھر بھی اس میچ کو، یہ نہیں ہے انڈینز کو ہم نے تو ہلز کو بھی آؤٹ کیا، بٹلر کو بھی آؤٹ کیا، ہم نے ان کی وکٹیں گرائی۔ تو ایک ہارڈ لک جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، اچھا دن نہیں تھا، لیکن کم از کم انڈینز کو کوئی حق نہیں پہنچتا پاکستان کو، اور پاکستان کی اپنے کھلاڑیوں کو آپ اندازہ کریں کہ ہم بطور شائقین اتنی انگزائٹی، اتنے ڈپریشن، اتنے پریشانی میں میچ دیکھ رہے تھے، تو جنہوں نے میچ کھیلنا تھا ان کی کیا پوزیشن ہوگی۔ اپنی ٹیم کو سپورٹ کیجیے، انہوں نے اس لیول تک لے کے گئے، ہمیں بہت اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملی۔ ہار جیت کھیل کا ایسا ہوتی ہے، انشاءاللہ کسی اور ٹورنامنٹ میں ٹیم پاکستان، یہی لڑکے ہیں جنہوں نے نیوزی لینڈ کو ہرایا، یہی لڑکے جنہوں نے انڈیا کو ایک پچھلے ورلڈ کپ میں ہرایا تھا، تو یہ ہار جیت کھیل کا حصہ ہوتی ہے، لیکن ہمیں ہر صورت اپنی ٹیم کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔